अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ नाज़रीन, आज आपने देखा सुबह से हम भी आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे थे। पूरे लाहौर को मैदान जंग बनाया गया, रास्ते में रुकावटें खड़ी की गई। पुलिस वाले जो थे उनके साथ आपने देखा कि नकाबपोश लोग भी थे, उन्होंने लोगों की गाड़ियां तोड़ी। और जो अफसोसनाक बात है कि राना सनाउल्लाह और उसके साथ मरियम औरंगजेब, जिन्होंने झूठ में पीएचडी की हुई है, उन्होंने आके एक ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि दोनों की शक्लों पे नजर आ रहा था कि लानत पड़ी हुई है। इसलिए मैं सख्त अल्फाज में इस्तेमाल कर रहा हूँ कि सिर्फ झूठ बोला गया। 5-4 हज़ार लोग थे, ये था वो था, वो तो ये सब मुकम्मल झूठ वहां पे पेश किया गया। और आपने देखा लोग कितनी मुश्किल के साथ रुकावटें रास्ते से हटा रहे थे, क्रेनें साथ थी, सब कुछ था, हम भी आपको दिखाते थे और भी मीडिया ने ये खबरें दी। मैं अब सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ, बाद में जिस सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया, अगर पाकिस्तान को ठीक करना है, इमरान खान आज क्या खिताब करेगा, उसके बाद ये कितने दिन बैठेगा, ये आपको हम बताते रहेंगे। तो सबसे पहले अपनी अदलिया को ठीक करना होगा। ये जो जज है, अगर मेरे से पूछो तो ये फारग है। आपने देखा सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया जी, इनको इजाजत दे दी जाए, कभी कोई फैसला आ गया, कभी कुछ हो गया। इन चीज़ों का सुप्रीम कोर्ट को पहले भी पता था और ये जानबूझ के ये ड्रामा करते। ये जब देखते हैं कि लोग ज़्यादा आ गए तो अपने फैसले बदल देते। ये कोई अदलिया जो है वो इंसाफ वाली अदलिया नहीं है। सबसे पहले अवाम जो है उनको फैसला करना होगा कि ये जितने इदारे हैं इनको कैसे ठीक करना। उसमें सबसे जो ज़रूरी चीज़ है अदलिया, इन लोगों को फारग करना चाहिए और यहाँ पे नौजवान नस्ल जो है उनको लेके आना चाहिए। इमरान खान साहब, आप इंतखाबात की बात तो करते हैं, मगर मेरा ख्याल जितनी आप मेहनत कर रहे हैं ये ज़्यादा चाहिए। एक तो ये लोग अब भागेंगे यहाँ से, अगर आप 2-4 दिन बैठ गए और ये श्रीलंका वाले हालात नज़र आ रहे हैं, जिस तरह पुलिस ने तशद्दुद किया, और ये जो पुलिस वाले तशद्दुद कर रहे हैं उनमें से कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने रिज़ाइन कर दिया है, इमरान खान के साथ शामिल हो गए। तो इन पुलिस वालों का भी हिसाब किताब करना पड़ेगा। और कुछ जो लौटे गए थे, अवाम को चाहिए उनके साथ भी हिसाब किताब करें, जिनकी वजह से ये मुल्क में हालात पैदा हुए, और इनके साथ भी बाइकआउट करें। जो पुलिस वाले आगे बढ़ बढ़ के लोगों की गाड़ियां तोड़ रहे थे, जो ग्लू बाट गाड़ियां तोड़ रहे थे, इनका भी पता किया जाए। इन्होंने नकाब पहने हुए थे, मगर जो पुलिस वाले थे उन्होंने नकाब नहीं पहने हुए थे, उनसे पूछा जाएगा कि ये कौन लोग थे। लोगों के घरों में जाके पुलिस ने छापे लगाए। अब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया किसी को गिरफ्तार ना करे। ये आपको जब भी कुछ चीज़ें अदालतें हमारी देती है, तो पंजाबी में एक मिसाल है तो दूध भी देना लेकिन वो मेंगना पाके देना है जी, वो वाला हिसाब बना हुआ है। तो इन अदारों से ये जो सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, ये सब ड्रामेबाज है, ये इन लोगों के अपने हैं। इनके फ़ोन पे ये फैसले होते हैं कि अब क्या फैसला करना, अब हमने क्या करना, और इसी तरह मुल्क को बर्बाद किया गया। वहाँ पे बेशुमार पैसा खर्च हुआ, और आपने देखा कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले कल भी थे, आज भी थे, वो भी झूठ और झूठ और झूठ और सिर्फ झूठ बोल रहे थे। मैं आपको बता देता हूँ कि जब तक इंसाफ नहीं होगा, अदलिया ठीक नहीं होगी। 140वें नंबर पे जो अदलिया है हमें नहीं चाहिए, पाकिस्तानी अवाम को ये अदलिया नहीं चाहिए जो 140 नंबर पे आए। हमें चाहिए जो अदलिया 1 नंबर पे आए, क्योंकि एक तरफ तो हम तो कहते हैं कि हमारा मुल्क जो है वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, और हमें वो पाकिस्तान चाहिए जो कायद आजम का पाकिस्तान है, जहाँ हर नस्ल के रंग के लोग रह सकते हो। कोई बंदा भी किसी के ऊपर ये पाबंदी ना लगाए कि आप अपनी मजहबी इबादत नहीं कर सकते, आप अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकते। ये चीज़ें जब तक आप ख़त्म नहीं करेंगे, इसी तरह मुल्क की हालत कभी ठीक होगी, कभी बिगड़ जाएगी, कभी लड़ोगे, कभी किसी के ऊपर हमला किया जाएगा, कभी इदारों के ऊपर। ये इदारे जो हैं ये अरसा दराज 70 साल से मुल्क का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। आपको नजर आ रहा है आज जो कुछ हुआ, आपने देखा। एक तरफ वो राना सनाउल्लाह कह रहा है जी मैं तो माजरत चाहता हूँ और मैं कुछ भी नहीं करना चाहता, मुझे पता होता है इतने लोग आते थे। शर्म से डूब मरने का मुकाम है राना सनाउल्लाह। तो हमारे जैसा वजीर दाखिला होगा, मेरा नहीं ख्याल कि अगले 48-72 घंटे तुम रहो। ये भी आप देखना, जैसे ये लोग
آہستہ آہستہ باہر نکلیں گے, 2-4 بندے بھی مر گئے یہاں پہ, تو وہ طوفان آئے گا جو سری لنکا میں بھی نہیں آیا. ان کو پتہ ہی نہیں ہے. لوگوں کے جب میں نے انٹرویو دیکھے, میں نے بات چیت سنی, تو وہ سر پہ کفن باندھ کے نکلے ہوئے, ان کو فکر ہی نہیں. وہ کہتے گھر سے مل کے آئے ہم لوگ, ہمیں اب آپ جو مرضی کر دو. تو جب قوم کے نوجوان اس طرح سوچ پیدا کرتے ہیں تو پھر ان کے آگے آپ نے دیکھ لا, رات شیشے ڈالتے رہے, کنٹینر لگاتے رہے, کیا کیا انہوں نے نہیں کیا. سب کچھ انہوں نے ہٹا دیا, لوگوں کو پریشان کیا, لوگوں کے لیے رکاوٹیں کھڑی کی, اور اوپر سے پورے ادارے دیکھتے رہے. ایک لانتی بھی نہیں بولا کہ یہ کیا آپ لوگ کر رہے ہیں. ایسی لعنت پڑی ہوئی ہے کہ جھوٹ بول بول کے اور آنکھیں بند کر کے سمن بکمن عمیٌ فاہم, وہ والا حساب بنا ہوا تھا وہاں. کوئی بندہ نہیں بولا کہ یہ آپ عوام کے ساتھ کیا کر رہے ہیں, یہ پاکستانی عوام ہے, ان کی گاڑیاں توڑ رہے ہیں, ان پہ مار رہے ہو. پولیس والے جو ان کا بھی حساب کیا جائے گا. عمران خان یہ جب آپ اقتدار میں آؤ, ان سب پولیس والوں کی چترول کرنی. یہ جتنے بھی تھے, جتنے بھی یہ امپورٹڈ گورنمنٹ کے لیے کام کر رہے ہیں, ان کے ساتھ ایسا حساب کرنا کہ یہ ساری زندگی در بدر کی ٹھوکریں کھائے. ان کو ملازمت سے فارغ کیا جائے جب بھی آپ اقتدار میں آؤ. ان کی لسٹیں بناؤ, اور یہ جن کے کہنے پہ کام کر رہے تھے انہوں تو ملک سے بھاگ جانا اب, اور چند دن کے بعد آپ دیکھیں گے یہ کدھر گئے سارے. میں حیران ہوں کہ وہاں پہ اتنا خون خرابہ ہو رہا ہے, لوگوں کی چوٹ لگ رہی ہے, خواتین بے ہوش ہو رہی, اور سب خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں وہاں پہ. کسی کا ضمیر نہیں جاگا وہاں پہ, کسی کو شرم نہیں آئی کہ یہ گلو بٹ جو اب یہ جو لوگ گلو بٹ بنے ہوئے ہیں, ان کو بھی ایسی سزا دینی ہے کہ یہ دوبارہ ان کی نسل بھی گلو بٹ نہ بن سکے. ان چیز جیسے ہی آپ اسلام آباد میں آ کے بیٹھو, سب سے پہلے ان کو کہو کہ ہمارے جو ساتھی ہیں ان کو رہا کرو. ایک بندہ بھی نہیں قید میں ہونا چاہیے. کبھی کہتے کسی کے گھر سے اسلحہ نکلا, کبھی کہتے کسی کے گھر سے یہ نکلا وہ نکلا. کیا تماشا بنایا آپ نے. آپ جرائم پیشہ افراد, یہ بھی اطلاع ہے کہ جیل سے بھی لوگوں کو لایا گیا ہے جو وہاں پہ آ کے ایسے کام کریں گے. یہ رانا ثناء اللہ میرا نہیں خیال زیادہ دیر وزیر داخلہ ہو, اب اس کو بھاگنے کی بھی جگہ نہیں ملے گی. اس لیے سب سے پہلا مطالبہ آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ گورنمنٹ ختم کرو, انتخابات کا اعلان کرو, جتنے مجرم ہیں ان کو جیلوں میں ڈالو, جن پہ مقدمات ہیں. یہ بھی ایک مطالبہ ہونا چاہیے. ان مجرموں کو جب تک سزا نہیں ملے گی, جب تک ان کا جو بھی جس سزا کا حقدار ہے وہ سزا نہیں دی جائے گی. اور عدلیہ بدلنی چاہیے سب سے پہلے. یہ سب جو ضروری کام ہے وہ ہے جسٹس. جس ملک میں قانون نہیں, جس ملک کے جج خود آگے پیچھے گاڑیاں لگا کے نوکر چاکر گھروں میں, اور وہ آ کے عدالتوں میں بیٹھ جاتے ہیں, وہاں آ کے لوگوں کا ٹائم ضائع کرتے, ان سے آپ کون سے انصاف کی توقع رکھتے ہیں؟ یہ آپ کو کبھی بھی جو عدلیہ انصاف نہیں دے سکتی. یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, سب کچھ کرنا پڑے گا پاکستان کے لیے. لوگ بڑی محنت کے ساتھ, بڑی تکلیف کے ساتھ وہاں پہنچ رہے ہیں. کسی کو احساس نہیں, کسی کو شرم و حیا نہیں. میں لوگوں کے ساتھ جب بات آج میں نے پروگرام نہیں کر سکا کیونکہ میں بھی یہ دیکھتا رہا ہوں حالات کیا چل رہے ہیں, مگر لوگ اتنے تڑپ رہے ہیں. وہ کل سے آپ کو دوبارہ پروگرام دکھائیں گے. آج آپ کی آواز جو ہے شام کو حالات حاضرہ میں باقی آپ کو مکمل تفصیلات سے آگاہ کریں گے. جڑے رہیں ہمارے ساتھ.